नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पी न्यूज़ में आपका खुश आमदीद। मैं हूँ बशीर नाज। पेश दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। सरकार ने 2 जजों और केएस अफसरान समेत 990 एहलकारों की तनख्वाहें रोक दी हैं। 27 ममालिक और यूरोपीय यूनियन समेत भारत बिल्ची डिक्लेरेशन में शामिल एलामिया पर दस्तखत। अवंतीपुर में दहशतगर्दों को पनाह देने के हवाले से एक रिहायशी मकान मुंसलिक। कांग्रेस ने दफा 370 35A को नवजायद बच्चे की तरह गोद में पाला था। वजीर दाखिला अमित शाह। मेयर, डिप्टी मेयर, प्रेसिडेंट, चेयरमैन प्रोटोकॉल और मुराद के हकदार नहीं होंगे। सरकारी हुक्मनामा जारी। गरीब कैदियों के लिए खुसूसी इकदामात, कानूनी इमदाद फराहम करने का फैसला। वजारत दाखिला। कॉलेज ऑफ एजुकेशन श्रीनगर में NEP 2023 पर एक सेमिनार। चक्रू डैखान सोपोर में पानी की कमी के खिलाफ जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरे। ब्रॉडकास्टर, समाजी कारकुन और अदीब सर्वानंद प्रेमी को सोपशाली कोकरनाग में याद किया गया। शदीद गोलाबारी में रूस ने 24 घंटों में 100 बस्तियों पर हमला किया। यूक्रेन का इल्जाम। गजा में पनागुज़ीन कैंप पर फिजाई हमला। बैनुल अक़वामी सतह पर गम और गुस्सा। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, पिछले साल अक्टूबर में इंतजामिया ने सरकारी मुलाजमीन के लिए जम्मू कश्मीर HRMS सिस्टम का आगाज किया, जिसमें सर्विस से मुतल्लिक अहम तफसीलात जैसे पोस्टिंग और प्रमोशन, माहाना तनख्वाह, इनकम टैक्स की अदायगी, GP फंड और SLI सब्सक्रिप्शन तक रसाई ऑनलाइन अपलोड करना था। इस सिलसिले में जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट की जानिब से एक हुक्मनामा जारी किया गया, जिसके मुताबिक 2 जजों और KS अफसरान समेत 990 सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें फिलहाल रोक दी गई हैं, क्योंकि JK HRMS डाटाबेस से उन मुलाजमीन की इब्तदाई तकर्री का ऑर्डर दस्तयाब नहीं है और दीगर लवाजमात मुकम्मल नहीं। लिहाजा इंतजामिया ने इन 990 मुलाजमीन की तनख्वाहें फिलहाल रोक दी है। वादिया कश्मीर में म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, म्युनिसिपल काउंसिलों, म्युनिसिपल कमेटियों की मियाद मुकम्मल होने के बाद मेयर, डिप्टी मेयर, म्युनिसिपल कमेटियों, म्युनिसिपल काउंसिलों के प्रेसिडेंटों को कोई प्रोटोकॉल और मुराद फराहम नहीं की जाएगी। इस सिलसिले में लॉ डिपार्टमेंट की तरफ से रहनुमा खतूत जारी कर दिए गए हैं। वादिया कश्मीर में म्युनिसिपल कॉरपोरेशन श्रीनगर, म्युनिसिपल काउंसिल और म्युनिसिपल कमेटियों की 5 साल मुद्दत खत्म होने जा रही है। लॉ डिपार्टमेंट की जानिब से रहनुमा खतूत जारी किए गए हैं, जिसके मुताबिक मियाद मुकम्मल होने के बाद मेयर, डिप्टी मेयर, म्युनिसिपल कमेटियों, म्युनिसिपल काउंसिलों के चेयरमैन, प्रेसिडेंट किसी भी मुराद के हकदार नहीं होंगे, जबकि उन्हें कोई किसी भी तरह का मियाद मुकम्मल होने के बाद प्रोटोकॉल नहीं दिया जाएगा और न ही कोई सरकारी खदमात अंजाम दे पाएंगे। हिंदुस्तान ने 27 दीगर ममालिक और यूरोपीय यूनियन के साथ मिलकर बरतानिया में एक मीटिंग में एक एलामिया पर दस्तखत किए, जिसमें मसनूई जहानत से वाबस्ता खतरात का जायजा लेने के लिए मिलकर काम करने का अहद किया गया। एक्स पर पोस्ट करते हुए वजीर आजम रशीद सिंह के दफ्तर के ऑफिशियल पेज पर लिखा गया कि बरतानिया की हुकूमत ने बुध के रोज द बेल्ची डिक्लेरेशन के उन्वान से 28 शरीक ममालिक के मुदव्विन ने दस्तखत किए हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस ने जुमेरात को जनूबी कश्मीर के पुलवामा जिला के अवंतीपोरा इलाके में एक रिहायशी मकान को दहशत गर्दों को पनाह देने के लिए मुंसलिक किया है। तफसीलात के मुताबिक बेगपुरा अवंतीपोरा के आज़ाद अहमद तेली के रिहायशी मकान को दहशत गर्दों को रजाकाराना तौर पर देने के इल्जाम पर सेक्शन 33 UAPA एक्ट के तहत जब्त की गई है। कौमी तालीमी पॉलिसी NEP 2023 के हवाले से आज कॉलेज ऑफ एजुकेशन श्रीनगर में एक सेमिनार मुनक्किद हुआ, जिसमें मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता असातिज़ा ने शिरकत की, जिसमें मुकम्मल इंसानी सलाहियत के हुसूल, एक बेहतर और मुनसिफाना माशरे की तश्कील के लिए तालीम की अहमियत पर जोर दिया गया। सेमिनार में साइंसी मिजाज को मद्देनजर रखते हुए अच्छे इखलाकी अक़दार के हामिल अच्छे इंसानों को तैयार करना बुनियादी मकसद था। पेश है ये रिपोर्ट।
اور یہ یہاں کا جو جس کو ہم پہلے بی ایڈ کالج کہتے تھے ان کے ساتھ ہم نے فیوچر اسٹریٹجیز طے کی کہ کس طرح ہم اپنے ٹیچرس اپنے اسٹوڈنٹس کو ٹرین کریں گے اور کس طرح ہم جو انفراسٹرکچر ہے ریسورسز ہے اس کو کیسے شیئر کریں گے تاکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہمیں ایک اچھا پروڈکٹ ہماری سوسائٹی کو ملے. ایک اچھا پروڈکٹ دینے کے لیے ایک اچھی تعلیم کی ضرورت ہے. سوسائٹی میں تبھی ہم آگے چلیں گے جب ہمارے بچے اگلے جو 30 سال یا 50 سال کے آگے جو چیلنجز آنے ہیں زندگی میں ان کو کیسے ٹیکل کیا جائے گا, ان چیزوں پہ یہ NAP فوکس کرتی ہے. ارلی بی ایڈ اسٹوڈنٹس کے لیے جو ہوتا ہے پریکٹس آف ٹیچنگ میں جو TLMs کریٹ کرتے ہیں ٹیچنگ لرننگ میٹیریل, اس کی آج یہاں اس ہال میں ہم نے ایگزیبیشن کی ہے. ڈفرینٹ ٹائپس آف ماڈلس کو ہم نے جو پری سروس اسٹوڈنٹس یا ان سروس اسٹوڈنٹس نے کریٹ کیے ہیں, بنائے ہیں. تو یہ بالکل جو ویسٹ میٹیریل ہوتا ہے اس کو گیدر کر کے اس کو کلرفل بنا کے اس کو انٹرسٹنگ بنا کے مور انفورسنگ بنا کے انہوں نے یہاں پر یہ ڈسپلے کیا ہے. بالکل یعنی ویژول جو ہوتا ہے اس کا 83% افیکٹ ہے ایک بچے کے مائنڈ کے اوپر. یعنی ہر کوئی ویژول سیلف ایکسپلینیٹری ہوتا ہے, اس میں ہمیں ڈیفینیشن دینے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. جب ایک ویژول ہمارے سامنے ہوتا ہے تو اس سے ایک ٹیچر اپنی ٹیچنگ اور ایک اسٹوڈنٹ اپنی لرننگ یعنی دونوں چیزیں بیک وقت مور permanent, more interesting, more enforcing and more established بن جاتا ہے. ادھر چکرو ڈائی خان کے مقامی باشندوں نے سوپور میں پانی کی کمی کے خلاف زبردست احتجاجی مظاہرہ کیا. تفصیلات دیتے ہوئے عادل احمد شاہ نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ چکرو ڈائی خان سوپور کی خواتین نے جل شکتی محکمے کے خلاف سڑک پر آ کر احتجاج درج کرایا اور گھنٹوں ٹریفک کی آمد و رفت روک دی. احتجاجیوں نے DC بارہمولہ اور متعلقہ حکام سے بھی اپیل کی کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں اور ان کی شکایت کا جلد از جلد ازالہ کیا جائے. مسئلہ حال اس شوق روڈس پہ نیرنک کہین گاڑ ضرورت نا صرف آب ضرورت ٹینکی پریشانی روزن کہین خاندار مزور اور رپیہ دہ زینت پہ آب والن حوالہ کر پیان آب 8-7 اک ٹینکر پیان تریش تہ بنان وقتس پہ کہین گئی واریاہ پھر گئی یم وری گھان تم صرف کران کال صبح کال مگر خبر کتیا درناز دید پرس بڑین افسرن کسے کران. کوکرناگ اننت ناگ میں ایک مشہور آزادی پسند براڈ کاسٹر سماجی کارکن اور ادیب سرونند پریمی کا دن منایا گیا. ہمارے نمائندے ماجد سلام کے بھیجی گئی رپورٹ کے مطابق ہائر سیکنڈری اسکول سوپ شالی کوکرناگ میں سرونند پریمی کی یاد میں دن منایا گیا. واضح رہے سرونند پریمی کو دہشت گردوں نے ان کے بیٹے وریندر کے ساتھ 28 اپریل 1990 میں سوپ شالی گاؤں میں ان کے گھر سے اغوا کر کے مار ڈالا تھا. ہریانہ میں عوامی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ پچھلے 9 برسوں کے دوران بھارت کو مضبوط مستحکم طاقتور ملک کی حیثیت سے سامنے لانے کے لیے کئی طرح کے اقدامات اٹھائے گئے. انہوں نے کہا کہ کانگریس نے 6 دہائیوں سے دفعہ 370-35A کو نوزائیدہ بچے کی طرح گود میں پالا تھا اور جب ملک کے عوام نے وزیر اعظم کو 2019 کے پارلیمنٹ الیکشن میں واضح برتری دے کر اقتدار کی مستند پر جلوہ افروز کیا تو نریندر مودی نے بلا کسی جھجک کے منسوخ کرنے کے لیے اقدامات اٹھا کر جموں کشمیر کو ملک کے ساتھ مدغم کرنے کی کارروائی عمل میں لا کر 6 دہائیوں سے بننے اس ناسور کو ختم کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے. ناظرین اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. پی نیوز کو شیئر لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت. خدا حافظ.